Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear students, how are you? I hope you are fine and safe in your homes. I am teacher Sabarman and today I want to teach you to grade 1 video 8 textbook lesson 5 dal, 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 wow, dal, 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 wow, pages 18, 19 and 20. Okay, let's go. Okay dear students, look, this is page 18 सबक 5. ये आप देख सकते हैं पेज 18 और सफ़ा 5. ओके, तो सबक 5 सॉरी पेज 18 सबक 5 दाल, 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 वाव हुरूफ हैं दाल, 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 वाव. ओके, तो आइए नेक्स्ट जाते हैं. दाल से कौन से हुरूफ आते हैं? दाल से आएंगे दाल से दांत, दाल से दांत यानी टीथ, दांत, दाल से दांत, दाल से दांत यानी टीथ. नंबर 2 है दाल से दरवाज़ा यानी डोर, दाल से दरवाज़ा, दाल से दरवाज़ा, दरवाज़ा यानी डोर. दाल, दाल से डॉक्टर, दाल से डॉक्टर, दाल से डॉक्टर जो हमारे इलाज करते हैं, जो अस्पतालों में होते हैं, डिस्पेंसरी में होते हैं, हमारे इलाज करते हैं. डाकिया, डाकिया को बोलते हैं इंग्लिश में पोस्टमैन. जो हम एक दूसरे को बेचते हैं वो डाकखाने से हमारे घरों तक पहुंचाते हैं. ओके, डाकिया, पोस्टमैन, इसको इंग्लिश में बोलते हैं पोस्टमैन. ये है डॉक्टर, ये है डाकिया. तो डाल से दूसरे बहुत सारे हुरूफ आते हैं, दाल से बहुत सारे हुरूफ आते हैं, लेकिन यहाँ पर ये 2 लिखे हैं. इसके बाद है दाल, इसके बाद है दाल, दाल से ज़ख़ीरा, ज़ख़ीरा ये देखें खुराक जमा किया हुआ है, उसको बैगों में बंद किया हुआ है. दिस इज ज़ख़ीरा यानी स्टोरेज, स्टोर. ज़ख़ीरा, ज़ख़ीरा. वाव से वर्दी, वाव से वर्दी, वर्दी यानी यूनिफॉर्म, वर्दी स्कूल यूनिफॉर्म, पुलिस वालों का यूनिफॉर्म, आर्मी वालों का यूनिफॉर्म. यूनिफॉर्म अभी किसे कहते हैं? वो लिबास जो ख़ास लोग ख़ास वक्त में किसी ख़ास ड्यूटी वगैरह के लिए इस्तेमाल करते हैं, उसको वर्दी या यूनिफॉर्म कहते हैं. यह है वरका, वाव से वरका या वर्क, वरका या वर्क, वरका या वर्क, वाव से वरका, वाव से वर्क. तो ये पढ़ते हैं दाल अलिफ दा, दाल, दाद, दाल अलिफ दा, दाल, दाद, दाल अलिफ दा, दाल, दाद. इसके बाद है दाल अलिफ दा, दाल अलिफ दा, दादा, दाल अलिफ दा, दाल अलिफ दा, दादा, दाल अलिफ दा, दाल छोटी है दी, दादी, दाल अलिफ दा, दाल छोटी है दी, दादी, दाल अलिफ दा नून, दान, दाल अलिफ दा नून, दान. यह है डाल, डाल अलिफ डा टी, डाट, डाल अलिफ डा टी, डाट. ज़ाल अलिफ ज़ा टी, ज़ात, ज़ाल अलिफ ज़ा टी, ज़ात. अलिफ वाव ऊ नून, ऊन. इसको उल्टा पेश बोलते हैं. अलिफ वाव पेश ऊ नून, ऊन. अलिफ वाव पेश ऊ नून, ऊन. अलिफ वाव पेश ऊ दाल अलिफ दा, ऊदा. अलिफ वाव पेश ऊ दाल अलिफ दा, ऊदा. अलिफ वाव पेश ऊ दाल अलिफ दा, ऊदा. इसके बाद है जीम वाव जू,
جیم واو پیش جو نون جون جیم واو پیش جو نون جون جیم واو پیش جو نون جون ایک مہینے کا نام ہے نیم آف اے منتھ جوتا جیم واو پیش جوتا الف تا جوتا جیم واو پیش جوتا الف تا جوتا جیم واو پیش جوتا الف تا جوتا دال واو پیش دو با نون الف نا دوبنا دال واو پیش دو با نون الف نا ڈوبنا ڈوبنا مین ڈراؤن پانی میں ڈوبنا الف واو پیش الف واو او ٹی اوٹ الف واو او ٹی اوٹ الف واو او ٹی اوٹ اس کے بعد ہے چوٹ چی واو چھوٹی چوٹ دال واو دو دال واو دو جیم واو جو جیم واو جو جیم واو جو اس کے بعد ہے یہ ہے واو الف وا دال چھوٹی یہ دی وادی واو الف وا دال چھوٹی یہ دی وادی یا الف یا دال یاد یا الف یا دال یاد دال یا واو دیو دال یا واو دیو دال یا واو چھوٹی ہے وی دیوی دیو اینڈ دیوی الف واو پیش او دال الف دا اودا الف واو پیش او نون اون اودا اون اودا یعنی نیلا اون یعنی جو اس کو ہم اون کو انگلش میں کہتے ہیں وول WOOL وول دال الف دا دال الف دا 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 پا الف پا نون چھوٹی ہے نی پانی دال بڑی ہے دے دال واو دو دو دادا پانی دے دو دادا یعنی گرینڈ فادر پانی یعنی واٹر دے دو یعنی گیو می نون الف نا نون چھوٹی ہے نی نانی نون الف نا نون چھوٹی ہے نی نانی پا الف پا نون چھوٹی ہے نی پانی دال بڑی ہے دے نون الف نا دینا نانی پانی دینا نانی پانی دینا اوکے ڈیئر اسٹوڈینٹس تو آپ نے یہ پڑھنا ہے اور یہ آپ نے لکھنا ہے ریڈ اینڈ رائٹ ان نوٹ بک ایز ہوم ورک اوکے یہ آپ نے لکھنا ہے اور لکھنے کے بعد آپ نے اس کو نوٹ بک میں بھی لکھنا ہے آپ نے پڑھنا ہے پڑھنے کے بعد نوٹ بک میں بھی لکھنا ہے دس ون 1 2 3 4 لائنس اوکے یہ اور یہ بھی آپ نوٹ بک میں لکھیں ذخیرہ ذخیرہ وردی وردی ورقہ اور یہ بھی دانت ڈاکٹر دروازہ ڈاکٹر اور ڈاکی یہ 8 حروف 1 2 3 4 5 6 7 8 these 8 words and these you have to write in notebook okay dear students thank you have a nice day